जिंदगी कमिटमेंट का नाम है कि आप अपने सोच और नजरिए, अपने अकीदे, अपने मनहज, अपने तरीक, अपने सलूक के साथ कितनी कमिटमेंट रखते हैं। जिंदगी जो है ना वो कमिटमेंट का नाम है। कमिटमेंट अपने आप से, कमिटमेंट अल्लाह से, कमिटमेंट अपने कॉज से, अपने बच्चों से, अपनी कम्युनिटी से, अपने मुल्क से। ये है जिंदगी। इस कमिटमेंट, ये मतलब लोग अब देखें ना, उम्रें ऐसी हो चुकी हैं कि अब हम समअप कर सकते हैं बातों को। मतलब हमारी उम्रें अब ऐसी हो चुकी भी है कि अब हम बातों को समअप करेंगे। और बातों का समअप ये है कि जिंदगी कमिटमेंट का नाम, जिंदगी एक्सप्लेनेशंस का नाम नहीं। एक टाइम पर आके आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते, क्योंकि लोगों के बहुत बहुत यूनिकनेस है। लोग बहुत मुख्तलिफ हैं, लोगों में बहुत तनव्वुर है, बहुत नौइयत के लोग होते हैं। यू कांट एक्सप्लेन योर एक टाइम पर आप अपना व्यू समझा नहीं सकते। आप अपना व्यू एक टाइम पर, एक लेवल पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू समझा नहीं सकते लोगों। आपको करके दिखाना होता है, आपको रिजल्ट्स लाने होते हैं। कह रहे लोग मुझसे अक्सर पूछते हैं ना, भाई माँ बाप को कैसे कायल करें। मेरा सबसे बड़ा टिप ही यही है, बिकॉज आई हैव हैड अ फैमिली वेयर माशाल्लाह से माय फादर इज अल्हम्दुलिल्लाह वेरी एस्टैब्लिश्ड गाय एंड ही इज वर्कड हिज वे आउट। बहुत ग्राउंड से उन्होंने अपनी ज़िंदगी में पैसा बनाया, दौलत बनाई है। तो वो ना फजूल बातों को समझ ही नहीं आती, फजूल ख्यालात भी उनको समझ नहीं आते, इनकलाबी ख्यालात तो बिल्कुल समझ नहीं आते। तो हमने अब अपने 20 साल की स्ट्रगल के बाद अपने माँ बाप को जो 60s की हैं कैसे हैंडल करके समझा, वो ये है करके दिखाएं। आप अपना मौक़िफ़ समझा ही नहीं सकते किसी। दैट्स व्हाट माय, दिस इज़ व्हाट माय लाइफ इज़ अबाउट। जो मैं अपनी कौम को समझाना चाहता हूँ, जो मैं अपने लोगों को बात समझाना चाहता हूँ, आप एक लेवल पर नहीं समझा सकते लोगों को, करके दिखाना होता है। यू हैव टू शो इट टू द वर्ल्ड व्हाट यू बिलीव इन। और ये कमिटमेंट का नाम है, ये कमिटमेंट से आती हैं ये चीजें। कमिटमेंट ब्रिंग्स रिजल्ट्स। कमिटमेंट विद योर थॉट फ्रेम ब्रिंग्स रिजल्ट। अपने आप से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लाता है। अपनी जिद्दोजहद से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लाता है। अपने आप से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लेके आता है। अपने अकीदे, अपने मनहज से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लेके आता है। अपनी सोच से किया हुआ वादा, अपने रब से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लाता है। जितनी कमिटमेंट स्ट्रांग होगी, जितना अकीदा स्ट्रांग होगा अपने आप के साथ, अपनी सोच के साथ, अपनी फिक्र के साथ, उतने बड़े रिजल्ट्स वो प्रोड्यूस करेगा। जितनी वो कमिटमेंट और जितना वो अहद और जितना वो अकद जिससे अकीदा निकला है वो वीक होगा, उतना ही ज्यादा आपके रिजल्ट्स में वीकनेस होगा। तो जिंदगी क्या है, हमारी उम्र में आके जो हम समझे हैं, जो हम ब्रीफ कर रहे हैं अपने 40, 41, 42 साल को, वो है कि जिंदगी समझाई नहीं जा सकती, अपना नजरिया समझाया ही नहीं जा सकता। लोग नजरिया अपनाते हैं जज्बातों की वजह से। कोई इमोशनली ब्रेकडाउन होता है तो वो आपकी सोच के मुताबिक हो जाता है। कोई बड़ा रैशनल होगा तो बहुत आपकी रैशनैलिटी से इंप्रेस हो जाएगा। कोई होगा वो आपकी इमोशनैलिटी से इंप्रेस हो जाएगा। कोई होगा उन्हें तकरीरें पसंद आ जाएंगी। कुछ लोगों को आपके जज्बात पसंद आ जाएंगे। कुछ लोगों को आपका दर्द पसंद आ जाएगा। भाई शेख साहब ने ये बात कर दी है, भाई गल खत्म। मगर एक टाइम पर आके इतनी नौयत है लोगों की, इतने मामलात हैं लोगों के, एक टाइम पर आपको ना जो पूरी दुनिया के समंदर को अपने अंदर उतारना होता है ना, वो अपनी कमिटमेंट से उतारता है। दुश्मन दोस्त कैसे बनते हैं लोग पूछते हैं, कमिटमेंट। उनको ये बता के कि मैं मरने के लिए तैयार हूं, तुम तैयार हो मरने के लिए, तुम मरोगे मेरे मुकाबले में, इफ यू विलिंग टू डाई। एक लड़ाई हुई थी हमारी जिंदगी में कभी, तो मैं मतलब इतना मसाइल तो जिंदगी में हमेशा से रहते हैं, तो मैं हमेशा अपनी टीम को कहता हूँ, आर यू रेडी टू डाई फॉर व्हाट वी बिलीव इन। स्टेक के ऊपर जो भी लगा हुआ है, जीत दो पट्टों में, दो कुक्कड़ में, दो हाथियों की लड़ाई के अंदर जीत उसकी होती है जो मरने के लिए तैयार होता है, जो मरने के लिए तैयार होता है। दैट्स इट। जब रूम के अंदर मुसलमानों ने फतवात का सिलसिला शुरू किया, जंगी एक्सपीडिशंस का, तो कॉन्स्टेंटिनोपल और ये सारे एरिया का जो जर्नैल था उसने पूछा अपनी रूमी फौजों से, तुम्हारे पास क्या बंदे ज्यादा नहीं, उनके बंदे ज्यादा हैं क्या मुसलमानों के? कहा नहीं, उनके बंदे भी कम हैं। तुम्हारे पास क्या आर्सनल बहुत कम है उनके मुकाबले में? वॉरफेयर के अंदर तुम लोग कमजोर हो, तुम लोगों की क्या उनकी ज्यादा जंगी मशक़ें? कह रहे नहीं, उनके पास तो हथियार माल ही नहीं है। तुम तो
انہوں نے پھر پوچھا بھی کیا وجوہات ہے کہ مسلمان اتنا زیادہ سکسیسفل ہو رہے ہیں دنیا میں, تو اس طریقے سے تم رومن ایمپائر ہو. انہوں نے بولا بھی وہ آتا ہی مرنے کے لیے, اس کو کیسے ماریں جو آتا ہی مرنے کے لیے. یہ عرب سے کچھ لوگ آئے ہیں, یہ آتے ہی صرف یہ مرنے کے لیے آئے, ایسے کو آپ ہرا ہی نہیں سکتے جو آیا ہی مرنے کے لیے. اینڈ دیٹ از واٹ دا مسلم امہ واز. یہ تھی امت مسلمہ. ان سے اللہ کے نبی نے انہیں موت سے محبت کرا دی تھی اور فرمایا تھا کہ تم لوگ جھاگ کی طرح ہو جاؤ گے اور کافر تمہیں پلیٹوں میں رکھ کے گاجر مولیوں کی طرح کاٹ کے کھا جائے گا. کیوں؟ جب تمہیں میں وہن آ جائے گا. وہن. صحابہ نے پوچھا یہ وہن کیا ہوتا ہے؟ پہلے تو انہوں نے کہا کیا یہ ہم لوگ نمبرز میں کام ہوں گے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، بل انتم کثیر، نمبر تو تمہارے بہت ہائے ہوں گے، 1.5 ارب مسلمان ہیں، لیکن اوقات تمہاری جھاگ جتنی ہوگی، پانی اٹھا کے یہاں سے وہاں پھینک دے گا. تو انہوں نے پوچھا پھر ہمیں ہوگا کیا؟ انہوں نے کہا وہن، تمہیں حب الدنیا و کراہیت الموت، تمہیں موت سے نفرت ہو جائے گی، اور دنیا اور اس کے ڈائنامکس اور اس کی میتھمیٹکس، دنیا جس فارمیٹ میں بھی ایگزسٹ کرتی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، روبوٹکس، بلڈنگز، دبئی، فرانس، روم، پیرس، ایمسٹرڈیم، یہ دنیا جو بنائی ہے نا ان لوگوں نے، یہ دنیا کی تمہارے اندر نا دل لگ جائے گی اس دنیا کے ساتھ. دنیا تمہارے دل میں نہیں ہوگی ایک زمانے میں، مگر تم دنیا کانکر کر رہے ہوگے. میں تمہیں تارے کی دنیا نہیں بنا رہا، میں تمہیں تارے کی دنیا، اللہ کے نبی کہتے تھے آئی ایم ناٹ میکنگ یو اے monastic over here، میں تمہیں تارے کی دنیا نہیں بنا رہا، لیکن ہماری فکر کے اندر دنیا کو کانکر کرنا ہوتا ہے دنیا کو دل میں ڈالے بغیر. پانی دنیا ہے، کشتی ایک مومن کا دل ہے. پانی کشتی سے باہر رہے گا، کشتی پانی پہ غالب رہے گی. پانی کشتی کے اندر آیا، کشتی ڈوب جائے گی. تم نے پوری دنیا فتح کر لینی ہے، اور کر لو کہ اس حد تک کہ فارس کے کنگن بھی جو ہے نا، وہ فارس کے بادشاہ کے کنگن بھی تمہارے قدموں میں ہوں گے، جب مسلمانوں کے پاس کھانے کے لیے نہیں تھا اور خندق کی جنگ میں خندق کھودنے کے لیے اوزار نہیں تھے، تو یہ منافقین ہنستے تھے مسلمانوں کے اوپر، یار یہ جو ایک پتھر نہیں توڑ پا رہے خندق کے اندر، ان کے پاس اوزار نہیں ہے، یہ فارس فتح کریں گے جو سپر پاور. اور وہ ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، حضرت عمر مسکرائے جب فارس کے کنگن آئے، اور پھر بانٹے انہوں نے جن کو وہ دینے والے تھے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ مرنے کے لیے تیار تھے مسلمان. جو پرابلم ہے نا آج ہماری امت میں، جو ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں دنیا میں اپنی بات کرتا ہوں، میں لوگوں کی کیا بات کروں. وہ ایک زمانہ تھا جب ہم مرنے کے لیے تیار تھے، کتنی ترقی کی اللہ نے، دیکھیں مجھے کہاں سے کہاں پہنچایا. جب انسان شروعات کر، تو میں نے آج ابھی سے پہلے بھی ایک کلپ میں نے ریکارڈ کیا، وہ کنیکشن کی وجہ سے ٹوٹ گیا. زندگی کیا ہے؟ زندگی کمٹمنٹ کا نام ہے کہ آپ اپنے سوچ اور نظریے، اپنے عقیدے، اپنے منہج، اپنے طریق، اپنے سلوک کے ساتھ کتنی کمٹمنٹ رکھتے ہیں. آپ کتنی کمٹمنٹ رکھتے ہیں اپنے اصولوں کے ساتھ، اپنی سوچ و فکر کے ساتھ. اسی کا نام زندگی ہے، اسی پر مرنا ہے انسان نے، اسی پہ جینا ہے انسان نے. تو لوگوں کی کمٹمنٹ اپنے آپ سے، اپنے رب کے ساتھ خراب تب ہوتی ہیں جب بہت مار پڑ رہی ہوتی ہے، یا جب بہت زیادہ منو سلوا اتر رہا ہوتا ہے آسمان سے.